हमारी हेडिंग होती है इलेक्शन की अब हम इलेक्शन और ये डिसीजन होती है हमारी कब हम करेंगे और कब हम नहीं करेंगे। पिछले घंटे में कोई मूड नहीं था, अब जरा कर रहे हैं। और आपको बताएं कि बेनज़ीर भुट्टो की 16वीं बरसी पर पीपल्स पार्टी ने कल गढ़ी खुदा बख्श में एक पुरजोश जलसा किया और इसे इंतखाबी मुहिम का बाज़ाब्ता आगाज़ भी कहा गया। जलसे की सबसे ख़ास बात थी पीपल्स पार्टी का 10 नुकाती मंशूर मैनिफेस्टो, जिसका इंतज़ार भी था। इनफैक्ट हम भी जिक्र कर रहे थे और वेट कर रहे थे कि अब तो एक महीना कुछ रह गया है तो पॉलिटिकल पार्टीज़ को अपना मैनिफेस्टो तवक्को की जा रही थी कि मुल्क की मईशत को बेहतर बनाने के लिए ठोस मनसूबाबंदी सामने आएगी। लेट्स सी, मुख्तलिफ आरा सामने आ रही हैं। रिवायती इंतखाबी वादे दोहराए गए जो 50 साल पहले बिलावल के नाना का भी ख्वाब था, और तो और लाखों मुफ्त मकानात बनाने का ऐलान तो आपको पता है ना, कुछ और लोगों ने भी किया था, और फिर उनका क्या हशर हुआ लेट्स सी। मगर वो जो होता है ना, एक सिस्टमैटिक तरीक़े से बताना कि हम मुल्क की मईशत को किस तरह से बेहतर करेंगे, क्योंकि आवाम अब समझदार हो गए हैं। अगर ये कोई मंतक दे कि भाई अवामी जलसा था, आवाम को जो नारे भाते हैं वही दिए जाते हैं, आई गेस everybody has a smartphone in hand, everybody is on TikTok and now people understand. I mean at least that is the expectation. लेकिन खैर पहले मंशूर की जरा बात कर लेते हैं और सुन लेते हैं कि बिलावल का क्या कहना था। अगर आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मौका दिया तो तकरीबन 10 ऐसे काम हैं जो मैं करना चाहता हूं। 5 साल के अंदर हम चाहेंगे कि हम आपके तनख्वाह में हर पाकिस्तानी का तनख्वाह को डबल करके, ताकि वो ये महंगाई का मुकाबला कर सके। दूसरा काम जो अगर अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया, हम 300 यूनिट का सोलर बिजली हुकूमत उसका वो पे करके उनको सोलर दिलवाएंगे, ताकि गरीब तरीन लोगों को सोलर के थ्रू मुफ्त बिजली दिया जाए। तीसरा, तालीम सबके लिए। चौथा, सेहत सबके लिए। 30 लाख घर हम अपने गरीब तरीन पाकिस्तानियों के लिए बनाएंगे। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को में इजाफा करेंगे। वसीलाए रोजगार, वसीलाए हक, वसीलाए सेहत, वसीले तालीम, उन तमाम मंसूबों पे भी हम अमल दरामद करके गुर्बत का मुकाबला करेंगे। मैं हरी कार्ड बनाऊंगा, मैं किसान कार्ड दूंगा, और इस कार्ड के तहत उनको हम डायरेक्ट सब्सिडी पहुंचाएंगे, उनके जेब में पैसे दिलवाएंगे अपने किसानों को। जो घरों में काम करते हैं, जो दुकानों में काम करते हैं, उन तमाम मजदूरों को बेनज़ीर मजदूर कार्ड के थ्रू हम सपोर्ट पहुंचाएंगे। अपने नौजवानों से वादा किया है, हम यूथ कार्ड के थ्रू आपको मदद देंगे। तमाम डिविजन्स में इंशाल्लाह अपने नौजवानों के लिए हम यूथ सेंटर्स बनाएंगे। और आखिर सबसे इनकलाबी प्रोग्राम हमारा भूख मिटाओ प्रोग्राम होगा। आपने एक बार फिर हमें जितवाना है, मुझे मेजॉरिटी चाहिए। आपने मुझे सेंचुरी क्रॉस करके रिजल्ट्स दिलवाना है, सेंचुरी क्रॉस करके। दैट वाज अ बिग स्टेटमेंट। उन्होंने कहा जी मुझे मेजॉरिटी चाहिए, यानी अपने आप को बतौर वज़ीर आज़म के कैंडिडेट के तौर पर बिलावल ने पेश किया। अच्छा, एट द सेम टाइम, और बहुत अच्छी बात है, वसीला रोज़गार प्रोग्राम और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम दुनिया इसकी तायीद करती है, लेकिन एट द सेम टाइम व्हाट आर वी डूइंग टू अपलिफ्ट द कम्युनिटी जो कि ऑलरेडी बहुत गरीब हैं? मतलब हम कहाँ से पैसे ला ला कर बांटते रहेंगे? बांट रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। पहले तो ये सवाल है, ये सारे जो वादे हैं 300 यूनिट्स ऑफ फ्री इलेक्ट्रिसिटी उन्होंने कहा है, सोलर, उसके बाद एजुकेशन की बात की है, हेल्थ की बात की है कि NICVD SIUT की तरह और लाएंगे। फिर 3 मिलियन हाउसिंग, अपनी ज़मीन अपना घर, उनका ये कहना था। ये पैसे किधर से आ रहे हैं? मतलब हम सूबाई हुकूमत कहाँ से कमा रही है, जो कि इनका ये कहना है कि हम आगे लगाएंगे। दूसरा, इतनी गुर्बत में तो आपको कोई हुनर सिखाना चाहिए, कोई स्किल बेस्ड प्रोग्रामिंग होनी चाहिए, ना कि आप मुफ्त में हर सारी चीज़ों के वादे देना तो खैर बहुत दूर की बात है, वो वादे करें। तो पहली क्रिटिसिज्म तो आई एम सॉरी टू से, क्योंकि सभी जानते हैं कि मुल्क कर्जों में जकड़ा हुआ है, मईशत ICU के गेट पर खड़ी है। जब खजाने में पैसे ही नहीं हैं
تو وہ لوگوں کو مفت میں کہاں سے دیں گے, کیا دیں گے. ذرائع آمدن پیدا کیے بغیر پیسے کا آنا سوچنا خود فریبی کے سوا لٹرلی کچھ نہیں ہے. ہم کس طرح سے لوگوں کو ہنر مند بنا سکتے ہیں, اپنی ایکسپورٹ کیسے بڑھا سکتے ہیں, کیا ویلیو ایڈیشن ہوگی, کون سی نئی انڈسٹری لگے گی, کیسے بجلی سے گھر نہیں چلتے یہ, اور ملک تو بالکل ہی نہیں چلتے, تو لہٰذا یہ سمجھ نہیں آئی. اور یہ باتیں مجھے لگتا ہے شاید زرداری صاحب سمجھتے ہیں, یا پھر انہوں نے ڈیسائیڈ کیا ہوا ہے کہ میں یہ بات کروں گا اور آپ یہ بات کریں گے. انہوں نے وعدے پورے ہونے کا یقین تو دلایا, لیکن ساتھ میں یہ بھی ریالٹی چیک کیا کہ تھوڑا حوصلہ کرنا پڑے گا. مجھے بیسیکلی اپنی زندگی کے زیادہ انتظار میں نہیں, لیٹس سی, پتہ نہیں, سنیں کیا کہہ رہے ہیں. ہمیں ہمارے ورکر جو ہیں وہ پکڑتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ کرو وہ کرو, اور ہم نے ان سے قسمیں کھائی ہوتی ہیں, وعدے کیے ہوتے ہیں, اور آج تک دنیا آپ کو یہ نہیں کہہ سکتی کہ آپ کے لیڈر آصف زرداری نے کسی سے زبان کی اور پھر وہ پھر گیا. ہم نے کبھی یہ دھندا نہیں کیا. انشاءاللہ جتنے بھی وعدے آپ کے ساتھ بلاول نے کیے ہیں وہ ہم سب پورے کریں گے. آپ دوستوں سے درخواست ہے کہ آپ صبر بھی تھوڑا کریں, تھوڑا لحاظ بھی کریں. انشاءاللہ پاکستان کو ہم بنائیں گے. PMLN ابھی تک عوام سے رائے, ابھی تک مشورے لے رہے ہیں, I guess it's too late. نہیں, اچھی بات ہے مشورے لے لینا, لیکن we are at the crunch right now, تو اس وقت آپ مشورے لے رہے ہیں. مطلب ابھی تو آپ کو مشورے لے کے ختم کر کے اس پہ ورکنگ کر کے بتا دینا چاہیے تھا. ابھی مشوروں کا سلسلہ جاری ہے. احسن اقبال صاحب کیا کہنا ہے, سنیں ذرا. ہم نے پاکستان مسلم لیگ نون کے منشور کو حتمی شکل دینے کے لیے پورٹل آج لانچ کیا ہے. اس پورٹل کے ذریعے ہر پاکستانی مرد, خاتون, نوجوان, پروفیشنل جس کے پاس آئیڈیاز ہیں, جو مسائل کو حل کرنے کے لیے اپنے ذہن میں تجاویز رکھتا ہے, اس کے لیے موقع ہے کہ وہ اس ایکسرسائز میں شریک ہو سکے. خاص طور پہ اکانومی جو ہے اس میں ہماری زیادہ فوکس اس پہ ہوگا کہ ہم کس طریقے سے اپنی ایکسپورٹس کو بڑھا سکتے ہیں, کس طریقے سے فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کو بڑھائیں, کس طریقے سے امپورٹ سبسٹیٹیوشن کریں, اور کس طریقے سے ریمیٹنسز بڑھائیں. اچھا جی, یہ تو سب کچھ آپ نے سن لیا ہے. ایک پارٹی کا منشور آ گیا, لیکن اس میں بھی بہت سوالات ہیں, باقیوں نے تو ابھی تک کیا ہی نہیں ہے. میمل سرفراز نے ہمیں جوائن کیا ہے. سب سے پہلے تو ایک بات, کیونکہ ہم نے بہت سی چیزیں, سیلریز جی انہوں نے کہا بلاول نے کہ ڈبل کر دیں گے, یونٹس کی بات ہوگی, بجلی بھی مفت ہو جائے گی, یہ ساری باتیں ہو تو رہی ہیں, لیکن ہمیں لگتا ہے کہ یہ اتنا ڈویبل نہیں ہے. اٹ از مور لائک این ایموشنل پلی. خواہش تو ہو سکتی ہے, لیکن اس میں کوئی ٹھوس چیز ایسی نظر نہیں آ رہی دیٹ مائٹ ورک آؤٹ. جی دیکھیے ہما اور عبداللہ, آپ لوگوں نے ایک تو یہ بھی بات کی کہ صوبے کس طریقے سے جو ہے وہ ریونیو کلیکشن کس طرح سے کر سکتے ہیں. آپ نے ورلڈ بینک کی بات بھی کی, تو ورلڈ بینک نے چند مہینے پہلے بھی یہ بات کہی تھی کہ ایکچولی جو بہت بڑا ایک مسئلہ ہے پاکستان کے اندر وہ یہ ہے کہ ہماری ریونیو کلیکشن جو ہے وہ اس خطے میں بہت کم ہے, اور اس کے علاوہ جو ہے ہم جو ایگزسٹنگ ٹیکس دیتے ہیں لوگ, جو ٹیکس پیئرز ہیں, ان کے اوپر ٹیکس ریٹ ہمارا بڑا ہائی ہے. اور مسئلہ اس کے اندر یہ ہے کہ جو صوبے ہیں وہ صوبے ٹیکس کلیکشن نہیں کرتے, اور خاص طور پہ جو دو انہوں نے ایریاز بتائے تھے جو سب سے زیادہ ان ٹیکسڈ ویلتھ ہے, وہ ہے ریئل اسٹیٹ, یعنی کہ جو یہ پراپرٹی وغیرہ ہوتی ہے, اور ایگریکلچر. اب ایگریکلچر کے اندر اگر آپ دیکھیے تو یہ جو بڑے لینڈ لارڈز ہوتے ہیں, آپ ان کے ٹیکسز اٹھا کے دیکھ لیں کہ وہ کتنا دیتے ہیں. میں چھوٹے فارمرز کی بات نہیں کری جن پہ آلریڈی بہت مشکلات ہیں, لیکن میں بڑے لینڈ لارڈز کی بات کر رہی ہوں. اور مسئلہ اس کا یہ وجہ ہے کہ کوئی بھی جماعت یہ کرنا ہی نہیں چاہتی, کیونکہ ان کی اپنی اپنی پولیٹیکل پارٹیز کے اندر یہ بگ لینڈ لارڈز جو ہیں وہ بیٹھے ہوتے ہیں, جو پالیسی میکنگ کر رہے ہوتے ہیں, جو لیجسلیشن کر رہے ہوتے ہیں, وہ ہیں. اب آپ پراپرٹی ٹیکس کو دیکھ لیں کہ ہمارے جو ہمسایہ ممالک ہیں انڈیا میں ہی اگر آپ دیکھ لیں, ان کے چھوٹے شہر بھی یہاں کے صوبوں سے زیادہ پراپرٹی ٹیکس کلیکٹ کرتے ہیں. تو آپ نہ ریئل اسٹیٹ کے اوپر لگاتے ہیں, نہ آپ ایگریکلچر پہ لگاتے ہیں, اور یہ پروونسز نے کرنا ہے. دیکھیے 18ویں ترمیم نے صوبائی خود مختاری دی تھی, اور صوبائی خود مختاری کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر آپ اپنا ریونیو بھی آپ کو جنریٹ کرنا ہوتا ہے, یعنی کہ آپ نے ڈیولوشن آف پاور پراپر کرنی ہے, آپ نے مزید امپاور کرنا ہے ان کو. تو جب ریونیو کلیکشن صوبے نہیں کرتے تو پھر جو ہے
सेंटर के ऊपर एक बहुत बड़ा बोझ भी पड़ता है। अच्छा, उसी तरह आप देख लें कि जो रिटेल सेक्टर यानी रिटेलर्स के ऊपर हमारे यहाँ कितना टैक्स लगता है, और अगर जब लगाने की बात की जाए तो फिर ट्वीट्स आ जाती हैं कि मिफ्ता लुक इनटू दिस या इस तरह की चीजें। और प्रॉपर्टी पे तो चले बहुत बात होती है, उस पे कुछ ना कुछ किया भी जाता है, एग्रीकल्चर की तरफ तो कोई आता नहीं है, मतलब उसको तो हम ऐसे इग्नोर करते हैं जैसे एग्जिस्ट ही नहीं करते ना बड़े लैंडलॉर्ड के शाहाना लाइफस्टाइल्स। मोहम्मद, आप जी ये बताइएगा, अवामी जलसा था, अवाम से ऐसी बातें की जाती हैं, अवाम अट्रैक्ट भी होते हैं, बट आपको लगता है कि अवाम अब का नौजवान टिकटॉकर है, आपका नौजवान स्मार्टफोन लिए घूम रहा है, आपका नौजवान समझता है, वो इन बातों से राग़िब हो जाए कि हाँ जी हम ये बड़ी ज़बरदस्त बातें कर रहे हैं, या उसको भी कोई ठोस लाहे अमल चाहिए सियासी जमातों की तरफ से कि भाई करना तो चाह रहे हो, करोगे कैसे? अब्दुल्ला, देखिए ये बातें जो है ना, इसी वजह से बहुत एक बड़ी वजह है कि हमारे जो लोग हैं वो एक फ्रस्ट्रेटेड भी हैं, वो जो हमारी सियासी क्लास है, हमारी पॉलिटिकल एलीट है, रूलिंग एलीट है, उनसे नाराज़ भी हैं। क्योंकि आप देखिए कि जब ये स्टूडेंट्स जो हैं ये पढ़ लिख कर, जब यंग तबका जो है, और हमारे आपको पता है यूथ की पॉपुलेशन तो किस तरीके से बढ़ रही है, और उसके बावजूद जो है जब वो पढ़ लिख कर आते हैं तो मार्केट में नौकरियाँ नहीं, और फिर आप इन्फ्लेशन का हाल देख लें, यानी कि इतनी महंगाई है, बिजली के आप बिल देख लें, गैस के बिल देख लें, गैस आ रही हो ना आ रही हो, बिजली आ रही हो ना आ रही हो, लेकिन बिल जो है वो बहुत ज़्यादा है, और फूड इन्फ्लेशन आप देखिए इतनी ज़्यादा है, तो लोगों के लिए तो ये इस महंगाई में गुजारा करना इतना मुश्किल है। तो मेरा नहीं ख्याल कि जो यंग वोटर है वो इसी वजह से जो है बहुत ज़्यादा वो फील करता है, एक रिजेंटमेंट भी, एक फ्रस्ट्रेशन, इसीलिए महमल, इसीलिए कमिंग बैक टू गड़ी खुदा बख्श में कल जब बिलावल ये सारा अपना मंशूर पेश कर रहे थे, हमारा ये सवाल है हु इज़ गोइंग टू बाय इट एंड व्हाई। अगर वो इस किस्म की बातें कर रहे हैं कि जी हम एजुकेशन फ्री फॉर ऑल, इतने घर, ये वो, कहीं उन्होंने स्किल बेस्ड वर्क की बात नहीं की, कहीं उन्होंने हुनर देने की बात नहीं की, खुद मुख्तारी की बात नहीं की ताकि आप अपना खुद बना सके। ये सारी फ्रीबीज काइंड ऑफ, आई एम सॉरी टू से, बट ये साउंड कर रहा था हाउसिंग के जी, किसी रिफॉर्म की बात नहीं थी, कोई रिफॉर्म की बात नहीं थी, हर चीज़ मुफ्त थी। इट्स एक कहानी ऑलमोस्ट लग रही थी। आई वांट टू नो, जब हम अपनी यूथ की बात करते हैं और हमारी मैक्सिमम, आप देख ही लें कि इतना बड़ा हुजम है हमारी यूथ का, व्हाई आर वी स्टिल बाइंग इनटू दिस व्हेन वी नो कि पिछले भी अगर पास्ट भी देख लें तो ये कभी भी ये चीज़ें होती नहीं हैं, ये सिर्फ ये लफ्जी चीज़ें होती हैं। इट्स एन इमोशनल थिंग दैट यू से एक जलसे में। देखिए, मैंने इसीलिए बात की कि ये बातें तो हमारे जो सियासतदान हैं, हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ बहुत ज़्यादा करती हैं, लेकिन क्या उसको इम्प्लीमेंट करती हैं कि नहीं, क्या उन्होंने कोई राय अमल उसका बनाया होता है कि नहीं। जब तक मैंने, इसीलिए मैं टैक्सेशन की बात जो है वो बहुत अहम है, वो हमें ये समझना चाहिए कि जब तक हम स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स नहीं करेंगे, इकोनॉमिक रिफॉर्म्स, तो तब तक हम आगे नहीं बढ़ सकते, ना हमारी मईशत आगे बढ़ सकती है। फिर ये हम IMF की बार बार बात करते हैं, IMF भी आपको यही कह रहा है, वर्ल्ड बैंक भी आपको यही चीज़ें कह रहा है कि आप स्ट्रक्चरल इकोनॉमिक रिफॉर्म्स करें ताकि आपकी रेवेन्यू जनरेशन हो। अगर रेवेन्यू जनरेशन होगी तो फिर ये चीज़ें ये कर भी सकते हैं। ऐसा नहीं है कि देखिए एजुकेशन जो है वो वैसे भी स्टेट को बिल्कुल देनी चाहिए, अगर हेल्थ केयर है कर भी सकते हैं, और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है, दुनिया में जाना माना मॉडल है, दुनिया से अप्रिशिएट भी करती है। लेकिन आपको क्या लगता है इन 2023 जो 2024 में इलेक्शन होने जा रहा है, क्योंकि ये अलिफ लैलवी जो दास्तानें हैं, ये आपको याद है PTI के बानी भी एक ज़माने में सुनाया करते थे, एंड इट वर्कड फॉर हिम, इट डिड वर्क फॉर हिम। सो ये जो अवामी नारे होते हैं, आपको लगता है कि आज के दौर में भी उसी तरह काम करेंगे? और महमल, आप जो कह रही हैं ना, ये वर्केबल है, लेकिन उसके पीछे एक बहुत बड़ा ग्राउंड वर्क होना होता, अगर हुआ होता तो ये चीजें वर्केबल नहीं। आपको वो भी याद है ना कि हम प्राइम मिनिस्टर हाउस को यूनिवर्सिटियां बना देंगे, तो लोगों ने उसको उस पे एतबार किया। सो लोग आज भी इन बातों पे एतबार करेंगे? तो लोगों पे भी सवाल है, क्वेश्चन मार्क। नहीं, देखिए लोग तो जाहिर बात है, अगर जो वोटर होता है वो देखता है कि मेरे लिए कौन ज़्यादा काम करेगा, वो अपने हलके में उसी को वोट देते हैं जो उन्हें लगता है कि कोई काम कर सकता है। या जाहिर बात है अगर उनका कोई किसी पॉलिटिकल पार्टी की तरफ टिल्ट हो तो वो एक और चीज़ है। लेकिन जिस तरह अभी आपने मेंशन किया कि PMLN ने तो अभी काम शुरू किया, यानी कि वो इनपुट मांग रहे हैं अपने मंशूर के लिए। आप देखिए कि 40 दिन रह गए इलेक्शंस के अंदर, तो आप ये किस किस्म की चीज़ें करें। ये तो आपके पास पिछले 5 साल थे, आपके पास इतना टाइम था, आपने क्यों नहीं मंशूर जो है वो पहले बना
بنا کر پہلے انویل کرتے اور اس طرح کی چیزیں. دیکھیں باتیں تو ہم ہمیشہ ہی سنتے ہیں, لیکن میں یہ بتاؤں کہ اس وقت جو 2024 ہے, کیونکہ ہم ایک تو پولیٹیکل پولرائزیشن بہت ہے, سوسائٹی کے اندر بہت زیادہ پولرائزیشن ہے, لیکن ہماری معیشت ایک بہت بڑا مسئلہ ہے اور ہم بار بار یہ بات کرتے ہیں کہ جی ڈیفالٹ کے دہانے پہ ہیں, ڈیفالٹ کے دہانے پر ہیں. تو اس دفعہ تو اکنامک ایک کنسنسس معیشت کے اوپر بنانی پڑے گی اور ایکچولی یہ سخت فیصلے لینے پڑیں گے. یہ ریٹیلرز ہوں, یہ بے شک آپ کے ایگریکلچرل سیکٹر ہو, بے شک آپ کا ریئل اسٹیٹ ہو, پراپرٹی ٹیکس لگائیں, آپ ایگریکلچرل ٹیکس لگائیں بڑے ذمہ داروں پہ, اور آپ اگر اپنے ہی ویسٹڈ انٹرسٹ, یہ ساری ہماری جی محمل یہ سب کچھ تو ہے, لیکن سوال ہمارا. تھینک یو محمل سرفراز فار بینگ ود اس. اچھا ویسے پی ایم ایل این میں تو کل ایک اور چارج شیٹ سابق جو فائنانس منسٹر ہیں ان کے, تھینک یو محمل فار بینگ ود اس, ان کے خلاف بھی آ گئی کہ محمد زبیر صاحب جو کہ سینئر لیڈر ہیں پارٹی کے, انہوں نے بیٹھ کے کہا کہ ہم لوگ بالکل فائنل کر چکے تھے یہ جو بڑے بڑے سفید ہاتھی ہیں نا, پی آئی اے اسٹیل مل اس کو پرائیویٹائز کرنا, یہ اسحاق ڈار صاحب نے لاسٹ منٹ رکوا دیا. اب اچھا چلو ود دا سیم ٹوکن اس پہ تو میرا خیال ہے اسحاق ڈار صاحب کو باقاعدہ پریس کانفرنس کرنی چاہیے, ایکسپلینیشن دینی چاہیے کہ اس کے بعد جتنا نقصان ان اداروں نے ملکی معیشت کا ڈبہ گل کیا ہے, بٹھایا ہے, اور ہمیں ان کے لیے پیسے بھرنے پڑے ہیں, اس کا کوئی ڈار صاحب کے پاس جواب ہے کہ جواب کسی کے پاس کیا ہو سکتا ہے؟ بلاول صاحب کو کل جب ہم سن رہے تھے اپنا یہ مینیفیسٹو, یہ گڑی خدا بخش ایک تو وہاں کر رہے تھے لوگ, آبویسلی ان کے اپنے لوگ ہیں, وہ تو ہر بات پہ جے جے کر ہی رہے تھے. 15 سال سے پیپلز پارٹی کا راج ہے سندھ پہ. ایجوکیشن انہوں نے کہا فری فار آل کر دیں گے. ایجوکیشن کا حال اگر آپ سندھ میں دیکھیں تو باقی صوبوں کے ریجن میں تو ہم جائیں نانا, پاکستان ویسے ہی ڈزنٹ اسٹینڈ مچ, لیکن آپ اپنے ہی بیچ میں کمپیریزن کر لیں تو باقی سارے صوبوں سے بہت کم ہے. جہاں مفت ایجوکیشن کی بات ہو رہی ہو, وہاں آلریڈی 15 سالوں میں بہت ہمیں گینز کر لینے چاہیے تھے, بیکاز ایک ہی پارٹی رول کر رہی ہے نا, انہی کی پالیسیز ہوتی ہیں, چلتی چلی جاتی ہیں, بٹ نو. And the quality of education اور وہ جو چیٹنگ کا ماشاءاللہ ایک عالمی معیار ہم نے, تو میں نے ویسے ایک ایگزامپل دی ہے سندھ میں قائم کیا ہم نے, جو ہم چیٹنگ کرتے ہیں ایگزامینیشن سے, بالکل. اچھا وہ ایک نیکسٹ لیول معاملہ ہے. ایجوکیشن کی ہم بات کر رہے ہیں, اس کے بعد ہیلتھ از another story all together. مطلب جتنی ٹریجک کہانیاں ہمیں انٹیریئر سندھ سے ملتی ہیں نا جو ہیلتھ کے حالات ہیں, ویسے مجھے لگتا ہے that's another story all together. ہیلتھ these two sectors are suffering and sorry to say. ہیلتھ سیکٹر میں سندھ حکومت نے کام کیا ہے. اب SIUT, NICVD, 2-4 کراچی کے علاوہ بھی اور بھی بہت سارے انسٹیٹیوٹس ہیں, انٹیریئر میں بھی ہیں, بٹ یس ہیلتھ از ون سیکٹر وچ ہیز ڈن ویل, بٹ اس کو بہت زیادہ ایکسپینڈ کرنے کی ضرورت ہے, بٹ ایجوکیشن کا کوئی حال نہیں ہے.